हम बात कर रहे थे कि अगर रिपब्लिकन्स जीते तो दुनिया में जंगों के क्या हालात हो सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप मीनिंग देयर बाय कि अगर वो खुद कहते भी हैं, पिछली दफ़ा भी उनका ये कहना था कि वो बहुत सी जंगें ख़त्म करेंगे, बंद करेंगे। और इस वक्त दुनिया के अंदर सबसे बड़ा जो एक नज़र आ रहा है तनाज़ा, वो इजराइल और गज़ा वाला सारी सूरत हाल बहुत ही हैपलेस सिचुएशन बनी हुई है। और उस पर कैमला हैरिस तो ये कह चुकी हैं दैट शी विल फॉलो द पॉलिसी ऑफ हर प्रेडिसेसर, यानी कि जो ऑलरेडी जो बाइडन की पॉलिसी है वो उसी पर अमल पैरा रहेंगी। यानी कि इजराइल को जो एक कार्ट ब्लांश मिला हुआ है कि वो जुल्म जो करे जा रहा है फ़लस्तीनियों के साथ, वो शायद उसी तरह जारी रहे। तो डोनाल्ड ट्रंप आते हैं तो क्या ये पॉलिसी चेंज होगी? ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब, आप इससे पहले बात कर रहे थे, उस वक्त आपकी ऑडियो का थोड़ा इशू था, हम इस वजह से ब्रेक पे भी गए थे। फरमाइएगा सर, किस तरह से आप देखते हैं कि इफ़ ट्रंप विन्स तो उसके बाद आपको गजा पे पॉलिसी शिफ्ट नजर आ रहा है? जी बिल्कुल, अगर ट्रंप जीत बिल्कुल एक चेंज ये आएगा, उनकी कोशिश होगी कि एक सीज फायर हो जाए वहां पे। ऐसे तो कमाला हैरिस डेमोक्रेट की थी कि अमेरिकी आवाम को कूल करने, पब्लिक सेंटिमेंट को कूल डाउन करने के लिए तो बहुत सख्त अगेंस्ट डेमोक्रेट इस लेबनान और तो उनकी कोशिश सीज फायर होती, लेकिन बहरहाल वो इसराइल सीज फायर नहीं हुआ। लेकिन ट्रंप अगर बन जाता तो बिल्कुल एक इसमें पॉजिटिव इंप्रूवमेंट है, वो सीज फायर करवाएंगे और कोशिश करेंगे कि ये जंग जो है वो उस तरह ना रहे जिस तरह अभी हम देख रहे हैं कि और ये भरपूर जो है इसराइल की तरफ से ये खत्म हो। वो अलग बात है कि यूक्रेन की जंग, उसमें भी मैं समझता हूँ उसमें कमी आएगी, ठहराव आएगा। ममालिक के कुछ लीडर अभी कहना शुरू करते हैं कि अगर ट्रंप आएगा तो कोई जरूरत नहीं है कि हम इस जंग को, हम जंग में इतने इन्वॉल्व हैं, हमारे सोर्सेज में इन्वॉल्व हैं। तो देखिए ओवरऑल एक और मसला कि अमेरिका में वो नहीं चाहते हैं कि टैक्स पेयर जो है उनके एक बड़ी परेशानी है कि जनाब हमारे टैक्स पेयर की पैसे से दो बड़ी जंगों का फंड कर रहा है इसराइल। जो सारी ये जो जंगी अखराजात हैं और मिलिट्री सप्लाई, हार्डवेयर वगैरह, वो तमाम उसको अमेरिका प्रोवाइड कर रहा है। कैश लास्ट उन्होंने 8 अरब डॉलर किए हैं। ठीक है, उनकी अमेरिका डिफेंस इंडस्ट्री चल रही है, लेकिन वहाँ जो है उनका जो है वो बिल्कुल ऑपोजिट नेगेटिव है। और यही सूरत हाल जो है वो यूक्रेन, तो मेरा ख्याल है कि बिल्कुल एक अमन की तरफ हालात बेहतरी आएगी। और एक और मैं बात कह दूं, ट्रंप का ताल्लुक अगर वो आते हैं तो मैं कोई तब्दीली नहीं देखता हूँ। जो इंडिया की बर्बरीज इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में जारी है, मेरा ख्याल है क्यों ट्रंप हो या कमाला, दोनों का एक ये इंट्रा स्ट्रेटेजिक इकोनॉमिक और डिफेंस पार्टनरशिप का मामला है इंडिया के साथ। ये एक इमर्जिंग ग्लोबल इकोनॉमी बनने की वो तरफ जा रहे हैं। तो ये कभी चाहेंगे ट्रंप भी कि वो इंडिया के साथ किसी किस्म के उनके कोई ताल्लुकात में कमी आए तो उसको बढ़ाएंगे, क्योंकि अगर चाइना को इकोनॉमिकली कंटेन करना है, अगर सीमा को कंटेन करना है पाकिस्तान में, तो हर उसमें चाहे बाइडन, चाहे अपना चाहे हैरिस हो, चाहे ट्रंप हो, वो इंडिया को सपोर्ट करते रहेंगे कि पाकिस्तान में। और ये अगर हम समझते कि कोई पाकिस्तान में दहशत आएगी, बिल्कुल नहीं आएगी। अगर आना होती तो पिछले 1 साल में आ गई होती। ये दहशतगर्द जो है ये जब आते हैं पाकिस्तान में तो ये आपके सीपैक को स्टेबलाइज कर रहे हैं। ये सीपैक को आगे नहीं जाना चाहते, अमेरिका भी सीपैक के खिलाफ है, इंडिया भी सीपैक के खिलाफ है। तो लिहाजा मैं कोई ज्यादा पॉजिटिव ऐसी चीज नहीं देख रहा हूँ। हाँ, एक रिलेशनशिप है पाकिस्तान अमेरिका के साथ, वो वर्किंग जो है वो चलती रहनी चाहिए, अच्छी बात है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, अब पाकिस्तान एक बड़ा एक्टिव मेंबर हो गया है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का। जाहिर बात है ये एक अलायंस है जिस 4 न्यूक्लियर पावर्स में चीन, पाकिस्तान, रूस और इंडिया, और इनके आपस में इकोनॉमिक और काउंटर टेररिज्म कोऑपरेशन, ये तमाम चीजें हैं। जाहिर बात है अमेरिका बिल्कुल, और ये नेटो का एक ऑपोजिट अलायंस बन के इमर्ज हो, तो यकीनन मैं कोई इतनी वार्म नहीं देख रहा हूँ। गर्म जोशी बिटवीन अपने अमेरिका में तो जाएगी, चाहे कमाला हैरिस हो चाहे ट्रंप हो, ये मामला ऐसे चल। वो अब छोटा मोटा फर्क आ जाए, लेकिन कोई मेजर पॉलिसी शिफ्ट आपको नजर नहीं आ रहा। राणा साहब, आप किस तरह से इस सब मामले को देखते हैं? दिस इज फॉर द फर्स्ट टाइम कि रिपब्लिकन्स, जितने रिपब्लिकन प्रेसिडेंट्स रहे हैं अमेरिका की, जितनी बड़ी जंगें शुरू हुई हैं वो रिपब्लिकन्स के दौर में हुई हैं, लेकिन इस मामला उल्टा नजर आ रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप
اگر جیت جاتے ہیں تو جنگوں میں شاید کوئی کمی آئے، اسپیشلی ان پرسپیکٹو آف غزہ. کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ اگر آپ کو یاد ہو تو جب لاسٹ ٹائم 2016 میں ٹرمپ جیتے تھے تو انہوں نے اس وقت کہا تھا کہ ہمیں افغانستان میں 20 سال گزار کے ہم نے کچھ نہیں سیکھا اور ہماری اکانومی $1 ٹریلین جو ہے وہ ڈاؤن چلی گئی ہے. تو اس نے کہا کہ یہ بہت بڑا نقصان ہے. تو اسی کو پھر آپ نے دیکھا بائیڈن نے بعد میں اس کو پرسیو بھی کیا اور بعد میں آ کر انہوں نے وہاں سے وڈرا بھی کی فورسز اپنی. تو اس حوالے کو دیکھتے ہوئے چونکہ میں نے جیسے پہلے کہا کہ جو ٹرمپ ہے اس کی جو پالیسیز ہیں وہ مور نیشنلسٹک ہیں، مرکینٹلسٹ ہیں. آئی وڈ سے اکنامک نیشنلزم پہ وہ زیادہ بلیو کرتا ہے. تو اسی چیز کو ہم دیکھتے ہوئے یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ نہیں چاہتا کہ دنیا میں اس وقت جو جنگی ماحول بنا اور اس کو یہ بھی پتا ہے کہ اب جنگوں کی نیچر دنیا میں تبدیل ہو چکی ہے. اب وہ ہاٹ وار کا کنسیپٹ تو بالکل نہیں رہا. تو اب وہ کسی اور طریقے سے، جیسے کہ آپ کے ہاں میں نے ابھی بات کی تھی، اے آئی جنریٹڈ ٹولز اتنے آ گئے ہیں کہ جس سے آپ دنیا کا مقابلہ کر سکتے ہیں. وہاں پہ اپنے ان کے اندر اتنے کرائسس ہوتے ہیں. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ جو ٹرمپ ہے اس نے خاص طور پہ امیگرنٹس کے حوالے سے جو اگریسو ایٹیٹیوڈ اپنایا ہوا، کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ امریکی جو ہیں ان کے مفادات پر زد پڑے. جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ امیگرنٹس کے حوالے سے، مائیگریشن کے حوالے سے جو اس کی پالیسی ہے اس سے ٹرمپ کو کوئی فرق پڑ سکتا ہے، بالکل بھی نہیں پڑ سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ جو اللیگلی وہاں پر رہ رہے ہیں ان کا کوئی ووٹ نہیں ہے امریکہ کے اندر. تو اس کو کیسے فرق پڑ سکتا ہے؟ فرق تو اس کو تب پڑتا کہ اگر وہ مائیگرنٹس جو اللیگلی وہاں پہ امریکہ کے اندر رہ رہے ہیں ان کا کوئی ووٹ ہوتا. تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو امریکنز بہت زیادہ مجھے ٹرمپ کے ساتھ کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں. اور یوں میں یہ یقیناً کہہ سکتا ہوں کہ اگر ٹرمپ ان پاور آتا ہے تو وہ جو اس نے ایران کے ساتھ جو نیوکلیر ایگریمنٹ کیا تھا 2016 میں، وہ بھی میرا خیال ہے کہ وہ اس کو بحال کرنے کی کوشش کرے گا، جو کہ 2018 میں ختم ہو گیا تھا. اسی طرح وہ چائنا کے ساتھ، جس کو آپ دیکھیں بائیڈن نے اپنا رائیول کہا، جبکہ ٹرمپ نے رشیا کے ساتھ ولاڈیمیر پوٹن کو بھی اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کی. مجھے یقین ہے کہ وہ شی جن پنگ کو بھی اپنے رائیول کی بجائے اپنا کمپیٹیٹر سمجھے گا. مطلب ڈونلڈ صاحب آپ کو زیادہ توقعات کہہ لیجئے، یا آپ مجھے یوں لگ رہا ہے آپ کی بات سے کہ یو تھنک کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو جیتنا چاہیے. میں تو امریکن انٹرسٹ کے حوالے سے دیکھوں، کیونکہ امریکن اپنے انٹرسٹ کو دیکھتے ہیں، وہ میرے کہنے سے نہیں کچھ ہوگا. بالکل درست. they always pursue their interest. نہیں ظاہر ہے، لیکن بہرحال مقابلہ اس وقت تو نیک ٹو نیک ہے نا کیملا ہیرس میں اور ڈونلڈ ٹرمپ میں. بٹ یو تھنک کہ اف ڈونلڈ ٹرمپ ونز تو وہ، میں نے پہلے کہا کہ پاپولر ووٹ کے رزلٹس آ رہے ہیں، الیکٹورل ووٹ سے پتہ چلے گا کہ کون کہاں کھڑا ہے. وہ تو ایبسلیوٹلی، وہ تو اسی کے بعد ہے، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. ایک بریک کی طرف جا رہے ہیں ناظرین، اور واپس آئیں گے تو اس میں بات کچھ یہ کریں گے کہ پاکستان کے لیے امریکہ پاک یو ایس ریلیشن شپس کیا میننگ رکھیں گے اف ڈونلڈ ٹرمپ ونز، یا پھر اگر کیملا ہیرس جیت جاتی ہیں.